सरफराज मेथलो सिंध हाई कोर्ट बार के सदर मुंतखब नायब सदर की सीट पर मोहम्मद राजिब लाखू कामयाब करार पाए। जनरल सेक्रेटरी की सीट पर मिर्जा सरफराज अहमद ने मैदान मार दिया। वसीम सैफ ज्वाइंट सेक्रेटरी बन गए। खाजन की सीट पर अतहर अली कामयाब करार। फाइका मीन एडिशनल ज्वाइंट सेक्रेटरी मुंतखब। सरफराज मेथलू ने 2971 वोट हासिल किए। बार और वकला की फलाह बहबूद के लिए काम करने का ऐलान। जिम्मेदारी से चैलेंजेस को कबूल करें। वज़ीर आला का IPA में तलबा को मशवरा। ग्रेजुएट्स तलबा को मुबारकबाद दी। आलमी मेयार की तालीम फराहम करने का आज़म दोहराया। कहा तालीम तकनीकी मालूमात क़यादत दयानतदारी को फ़रोग़ देती है। तालीम और तहकीक से तरबियती माहौल पैदा होता है। मुसाफिरों को बैठने के लिए मिलेगी आरामदेह जगह। मौसम एंजॉय करने के लिए होगा बेहतरीन माहौल। शरजील मेमन का जदीद बस स्टॉप्स का काम 2 माह में मुकम्मल करने का हुक्म। पीपल्स बस सर्विस के 40 स्टॉप्स की तामीर 2 माह में मुकम्मल की जाएगी। सीनियर सूबाई वजीर की ज़ेर सदारत इजलास में अहम फैसला। कहा गाड़ियों की जदीद साइंटिफिक फिटनेस की लाजमी चेकिंग होगी। सेक्रेटरी ट्रांसपोर्ट को सख्त इक़दाम करने की हिदायत। अमल न करने वाले शिकंजे में आएंगे। मेयर कराची तारीखी विरसे की हिफाजत के लिए पुरअज़म। तारीखी अमारात के अतराफ से तजावुज़ात के खात्मे का ऐलान। तामीर और तरक्की के काम मिलजुल कर अंजाम देने का फैसला। ट्रैफिक निज़ाम को मुनज़्ज़म करने की ज़रूरत पर जोर दिया। मुर्तज़ा वहाब का कमिश्नर कराची के इम्प्रेस मार्केट, जहांगीर पार्क, KMC डिस्पेंसरी का दौरा। फ्रेयर हॉल, वाइल्ड लाइफ म्यूजियम और प्रेस क्लब के अतराफ भी कामों का जायजा लिया। सिंध हाई कोर्ट बार का इंतखाबी दंगल। 8100 से ज़ायद वकला हक राय दही इस्तेमाल करेंगे। पोलिंग खत्म होने में 1 घंटा बाकी। सदारती नशिस्त पर सरफराज मेथलो, हसीब जमाली, इरफान हसन मद्दे मुकाबिल। एहतशामुल्लाह अयाजुद्दीन इमरान शमसी नायब सदर के लिए आमने सामने। राहिब लाखो, नियाज मोहम्मद और रखशंदा वहीद नायब सदर के उम्मीदवार। जनरल सेक्रेटरी के लिए अली असगर, हाकिम अली, खलील अहमद मैदान में। मिर्जा सरफराज और रजिया दानिश भी उम्मीदवार। खासिन के लिए मिर्जा तैमूर, मोहम्मद यासीन और अतहर मेमन मैदान में। सदर कराची बार आमिर नवाज वड़ाइच की सख्त मुकाबले की पेशगोई। वोटिंग हो रही है और वोटर की दिलचस्पी भी है और दिलचस्पी वोट कास्ट कर रहे हैं और इंशाल्लाह ताला ये सिलसिला जो है घंटा बढ़ाने के बाद, वैसे नॉर्मली 5 बजे तक होता था तो अब 6 बजे तक जारी रहेगा। हमारे जो कैंडिडेट्स होते हैं जब वो हार जाते हैं तो भी, जब वो जीत जाते हैं तो भी एक दूसरे को गले लगाते हैं और पूरा साल एक दूसरे के साथ खड़े होते हैं, चाहे वो उनके वोटर हों, सपोर्टर हों ना हो, तो इससे कोई डिफरेंस नहीं आता। आर्ट्स काउंसिल में आलमी उर्दू कॉन्फ्रेंस का इनकाद। स्टॉल्स पर सकाफती अशिया भी दस्तयाब। माहौलियाती और ग्लोबल वार्मिंग के उन्वान से सेशन। चीफ सेक्रेटरी आसिफ हैदर शाह का माहौलियाती तब्दीली से निमटने के लिए मजीद इक़दाम पर जोर। शहरियों से भी किरदार अदा करने की दरख्वास्त। होशियार खबरदार, कहीं आप रोड पर गिरे तेल का पका हुआ तो नहीं खा रहे। नेटो जेटी पर तसादुम में सड़क पर बहने वाला ऑयल खाने का निकला। अवाम ने मुफ्त का माल समझकर सड़क पर गिरे तेल को बाल्टियों केन में जमा किया और चलते बने। जमा किए जाने वाला तेल कहां इस्तेमाल होगा कुछ पता नहीं। रिटेलर्स को टैक्स नेट में आना होगा। वफाकी वज़ीर ख़ज़ाना का वाज़ेह ऐलान। मेड इन पाकिस्तान के तहत पैदावार बढ़ाना ज़रूरी करार। एक्सपोर्ट बढ़ाने पर जोर दिया। मुआशी इस्तेहकाम सियासी इस्तेहकाम से मशरूत। मोहम्मद औरंगज़ेब का मुआशी सूरत हाल बेहतर होने का भी दावा। ओवरसीज़ इन्वेस्टर के किरदार को सराहा। सरमायाकारों से निजकारी के अमल में किरदार अदा करने की अपील। इस साल हमने जो टैक्स कलेक्ट करना है वो 12.9 है, तो तकरीबन 50% जो मद में अगर ये हमें ड्रैग ना हो एसओईज का, ये सारे प्राइवेट सेक्टर इदारे इनको चला रहे हों, अगर ये ड्रैग ना हो तो यू कैन इमेजिन कि हमारा जो फिजिकल बैलेंस है या इम्बैलेंस है वो कितनी बेहतरी की तरफ जा सकता है। टैक्स वसूल करने वाला इदारा खुद बदउनवानियों का शिकार।
محکمہ ایکسائز کے موٹر رجسٹریشن ونگ میں کروڑوں روپے کی بے ضابطگیاں، اختیارات سے تجاوز کر کے افسران نے 2 ارب سے زائد خرچ کر ڈالے۔ ٹینڈر کے بغیر 12 کروڑ 60 لاکھ روپے کے خطابچے چھپوائے گئے۔ سمارٹ کارڈ کی خریداری میں 9 کروڑ 80 لاکھ خرچ۔ اکتوبر 2022 میں ریکارڈ طلب کیا، جواب نہ ملا۔ آڈیٹر جنرل کی رپورٹ نے محکمہ ایکسائز میں بدعنوانیوں کا پول کھول دیا۔ محکمہ اسکول تعلیم میں میڈیکل بلوں کی مد میں میگا کرپشن سکینڈل، میڈیکل سیکشن افسر گلزار احمد بغیر اطلاع کے فرار۔ تلاش جاری، محکمہ اسکول نے سیکشن افسر گلزار احمد اسسٹنٹ شعیب احمد کو سرنڈر کر دیا، 12 رابطوں کے باوجود سیکشن افسر کمیٹی کے سامنے پیش نہ ہو سکے۔ اینٹی کرپشن کے افسران کی ٹریننگ ایف آئی اے کرے گی، محکمہ انکوائری اینٹی کرپشن نے ایف آئی اے سے مدد مانگ لی۔ افسران کی ٹریننگ 3 مراحل میں ہوگی، آغاز 9 دسمبر سے ہوگا۔ شہری جلدی ایکسپورٹر پہنچ جائیں گی، آپ کو ملے گا ایک چھت تلے فرنیچر کا ہر قسم کا سامان۔ پشاور سے آئی آرٹسٹ عابدہ شاہ کی بھی دھوم، گندم کی ڈنڈیوں کو جوڑ کر خوبصورت فن پارے تیار کرتے رہے۔ مونم ظفر بولے، کراچی میں 8 انڈسٹریل ایریاز مگر سہولیات نہ ہونے کے برابر ہیں، بجلی ملتی ہے نہ پانی، گیس کا بھی کچھ اتا پتہ نہیں۔ مشکل حالات میں فرنیچر ایکسپو سینٹر کا انعقاد انڈسٹری کی بہترین کارکردگی دکھا رہا ہے۔ I want to start by saying کہ ہم سب بات کرتے ہیں کہ we have to walk the talk، اور گورنر صاحب آپ نے یہ کر کے دکھایا ہے in terms of not only opening up the doors of the Governor House but also for the right reason and for the right cause۔ میں گورنر صاحب کا اس کا شکریہ ادا کر رہا تھا کہ how he's walked the talk، اور انہوں نے اس کو پریکٹیکلی کیسے آگے لے کر گئے ہیں۔ وفاقی وزیر خزانہ کی گورنر سندھ سے ملاقات، کامران ٹھیسوری نے معاشی چیلنجز سے نمٹنے کے لیے وفاقی حکومت کے اقدامات کو سراہا۔ محمد اورنگزیب نے معیشت کی بہتری میں کامران ٹھیسوری کے کردار کو سراہا۔ وزیر خزانہ کا راشن ڈرائیو کا دورہ، راشن بیگ کا معائنہ کیا، امید کی گھنٹی بجا کر خوشگوار حیرت کا اظہار کیا اور اسے انتہائی منفرد اقدام قرار دیا۔ انکم ٹیکس کی وصولی کے لیے نیا انتظامی ڈھانچہ تشکیل، ڈائریکٹوریٹ قائم، ٹیکسز کی نگرانی ایڈیشنل ڈائریکٹر 2 کریں گے۔ 26 ٹاؤنز میں ٹیکس وصولی کا کام ای ٹی اوز سر انجام دیں گے۔ بلدیہ، شاہ فیصل، ملیر، لیاری، چنیسر، گلشن، صفورہ، لیاقت آباد، گلبرگ، گداب، نارتھ ناظم آباد دیگر شامل۔ میری کرسمس، سندھ حکومت کا مسیحی برادری کے لیے بڑی عید پر بڑا تحفہ، مسیحی برادری کے سرکاری ملازمین کو ایڈوانس تنخواہ پینشن دی جائے گی۔ رمضان کی تنخواہ پینشن 1 جنوری کے بجائے 18 دسمبر کو ادا کی جائے گی۔ صدر ٹاؤن کی بلدیہ عظمیٰ کی پارکنگ میں مداخلت، محکمہ چارج پارکنگ ایکشن، ایس ایچ او بورڈ بیسن کو درخواست جمع کرا دی، موقف اختیار کیا، رات گئے پارکنگ ایریا میں گڑھے کھودے جاتے ہیں، صبح شہریوں کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ سندھ کے سب سے بڑے اسپتال میں ثقافتی رنگ بکھر گئے، ڈاکٹر روت فاؤس ہال اسپتال میں سندھی ثقافت کے حوالے سے تقریب، افسران، ڈاکٹرز، نرسز، پیرامیڈیکل سٹاف کو اجرک، سندھی ٹوپی کے تحفے پیش، ایم ایس ڈاکٹر خالد بہاری بولے اپنی ثقافت کو کبھی نہیں بھول سکتے۔ الخدمت فاؤنڈیشن کے زیر اہتمام میڈیکیشن اینڈ سیفٹی کانفرنس کا انعقاد، میڈیکیشن سیفٹی اور ضابطہ اخلاق پر گفتگو، ڈاکٹر ثاقب انصاری بولے الخدمت فاؤنڈیشن بہتر انداز میں کام کر رہی ہے، ہر فارمیسی پر ایک فارماسسٹ ہونا ضروری ہے۔ پڑھو گے تو ذہن تندرست رہے گا، کھیلو گے تو جسم چست رہے گا۔ ہیپی ہوم سکول کے زیر اہتمام سپورٹس ڈے، انٹرنیشنل مونٹیسری سینٹر کے طلباء کے لیے کھیلوں کی سرگرمیاں، پہلی اور دوسری جماعت کے طلباء مختلف مقابلوں میں شریک، ڈائریکٹر اسکول ڈاکٹر ملیحہ نے کھیلوں کی سرگرمیوں بچوں کی جسمانی نشوونما کے لیے ضروری قرار دے دیا۔